बिल्कुल, ये एक बड़ा दिलचस्प सा सवाल है। जी अब हमारे आपके लिए हम शुक्रगुजार हैं। मेरे भाई इश्तियाक, आपका पहले भी मुझे याद है कि कुछ सवाल आते रहे और हम वेलकम करते हैं आपको। आप ज़रूर सवाल किया कीजिए, बाकी आप जो तनकीद करना चाहते हैं हम उसके लिए भी हाज़िर हैं। आपको हर तरह का हक हासिल है। लिखा है, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इश्तियाक अहमद है और मैं यूरोप ही से आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ। और आप कहते हैं कि बाइबल में लिखा है कि इब्लीस भी पहले फरिश्ता था लेकिन बाद में वो शैतान बन गया, लेकिन हमारा इस्लाम में ऐसी नामाकूल रवायत नहीं पाई जाती। इसलिए आज मेरा चैलेंज है तहसीन साहब को कि आप भी पहले मुसलमान थे और अब मसीही बन गए हैं, इसलिए अभी भी आपके पास वक्त है कि आप दोबारा इस्लाम कबूल कर लें और जन्नत हासिल करें। और जहाँ तक डॉक्टर रॉबिन्सन की बात है, वैसे भी अपनी आखिरत उन्हें वैसे भी अपनी आखिरत की फ़िक्र नहीं, वो तो बराह रास्त दोज़ख की तरफ दौड़े जा रहे हैं। हालांकि मैंने इन्हें बहुत दफ़ा इस प्रोग्राम की वसत से इस्लाम की दावत दी, लेकिन अल्लाह ने डॉक्टर रॉबिन्सन का दिल फ़िरौन की तरह सख्त कर दिया है। डॉक्टर तहसीन, पहला जी, हिसाब के भाई का नाम क्या है? इश्तियाक अहमद है। इश्तियाक अहमद साहब के नावल में पढ़ता होता था बचपन में। झंग से होते थे वो, तो बाद में काफ़ी वो जो है वो शिद्दत पसंदी का ज़हन ले गए थे। अच्छा जी, इश्तियाक साहब, पहली तो बात यह है कि आप ज़रूर इस पर सोचने पर मजबूर होंगे कि क्यों मेरे घराने ने इस्लाम को चला। चले डॉक्टर साहब तो जहन्नम के रास्ते पर रवां दवा हैं, बल्कि तेज़ी से गामज़न है उनके मुताबिक आपके मुताबिक कि वो तो हैं ही जहन्नमी। तो मेरे पास अगर चांस है तो मैं यही कहूँगा कि भाई ऐसी तफरीक क्यों, ठीक है ना, क्योंकि अगर इस्लाम में इतनी ही निजात है तो फिर उनको भी तो चांस दें, आप उनको भी कहें कि जी आप भी आ जाएं। तो ये सबसे पहली तफरीक जो है वो उससे मैं मुत्तफ़िक नहीं। दूसरी बात यह है कि मैं आपको दावत मसीहियत देता हूँ, आपने मुझे दावत इस्लामी दी, मैं बड़े अदब और एहतराम के साथ आपकी इस दावत को रिजेक्ट करता हूँ और बल्कि जवाबी दावत आपको देता हूँ। अच्छा, अब आपने कहा कि जी ये नामाकूलियात में से है कि इब्लीस फरिश्ता था, तो आपको उसकी पहले समझ होनी चाहिए कि क्यों बाइबल क्यों ऐसे बताती है। सिर्फ बाइबल यानी मसीही लोग नहीं ये मानते, यहूदी लोग भी इस चीज़ को मानते हैं। और ये बात जो नए और पुराने दोनों अहूद में जो है वो ये लिखी है। अच्छा, मैं आपको चंद आयतें जो है ना बताता हूँ। सूरतुल कहफ जो है उसमें लिखा है कि हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, तो सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, क्योंकि वो जिन्नों में से था, फिर उसने अपने रब के हुक्म से नाफरमानी की। लेकिन जब सूरत इराफ में अल इराफ में हम पढ़ते हैं उसकी 7 से 12 आयत, तो फिर लिखा है कि बेशक हमने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हारी सूरत बनाई, फिर फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, तो सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, वो सजदा करने वालों में ना हो। अब ये दोनों आयतों में कॉन्ट्रडिक्शन है। जब सूरतुल कहफ में हम पढ़ते हैं तो इब्लीस को फरिश्ता नहीं जिन्न बोला गया, लेकिन सूरतुल इराफ में उसको फरिश्तों में ही शुमार किया गया कि जब फरिश्तों से कहा गया कि सजदा करो तो जो है वो सब ने किया लेकिन इब्लीस ने ना किया, यानी कि उसको फरिश्तों ही की कैटेगरी में जो है वो काउंट किया गया है। और फिर लिखा है कि अल्लाह ने फरमाया कि तूने क्यों नहीं किया, तो उन्होंने कहा जी मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और इसे मिट्टी से। हम ये बिलीव करते हैं, जिनको आप जिन्न कहते हैं, जिसको हम फॉलन एंजल्स कहते हैं, क्योंकि देखें इस्लाम में अच्छे जिन और बुरे जिन का कॉन्सेप्ट है, हम में ऐसा नहीं है। हम में ये है कि या तो फरिश्ते हैं तो या फिर इब्लीस और उसकी कुव्वतें हैं, तारीकी की नापाक फ़ौजें हैं, बदरू हाथ हैं, ये सब बद अरवाह हैं। तो जिनको आप समझते हैं, तो जिन्नात में कोई भी अच्छा नहीं है, ठीक है, सारे ही वो गिराए हुए लोग हैं। हाँ, आप में तो ये भी कॉन्सेप्ट है कि मुसलमान जिन भी हैं और फिर काफिर जिन भी हैं, लेकिन ऐसा जो है वो बाइबल हमें नहीं सिखाती। सूरत साद में लिखा हुआ है, उसकी 71वीं सूरत है, लिखा है कि सब फरिश्तों ने सिजदा किया सिवाय इब्लीस के, उसने तकब्बुर किया और वो काफिरों से हो गया। अब प्रॉब्लम ये है इन आयात में कि अगर हम ये बात मान कर चलें कि खुदा ने कहा कि जी सिजदा करो आदम को, तो खुदा खुद कैसे किसी और को अपने साथ शरीक कर सकता है, जबकि आपका अपना कुरान ये हमें बताता है कि वो ला शरीक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है। तो खुदा अपना कानून कैसे तोड़ सकता है, कैसे कह सकता है कि फरिश्ते अब आदम को भी सिजदा करें। तो यहाँ पर हुआ क्या है कि चूँकि ये आयात इब्लीस ही की तरफ से आई हैं, तो उसने अपने आप को जस्टिफाई किया, उसने खुदा पर इल्ज़ाम लगा दिया कि भाई देखो मैं तो खुदा की बात मान रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ
کہ جی مجھے تو صرف اللہ کو سجدہ کرنا ہے، اور اللہ نے غلطی کی ہے کہ ایک اپنا قانون پہلے بنایا اور پھر وہ قانون توڑ دیا اور کہا سجدہ کر، تو میں تو اللہ کے قانون کے مطابق نہ کر رہا تھا، تو پھر اب میں کیوں تکبر کا شکار ہوں؟ ہم جب کہ جانتے ہیں کہ بائبل ہمیں بتاتی ہے، یسایہ کی کتاب 14ویں باب میں پڑھیں، حزقیل 28ویں باب میں پڑھیں کہ تکبر یہ نہیں تھا کہ اس نے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا، تکبر یہ تھا کہ اس نے کہا تھا کہ میں اپنا تخت خدا کے تخت سے بلند کر دوں، وہ اپنے آپ کو خدا کے برابر ٹھہرانا چاہتا تھا، جس کی وجہ سے آسمان پر سے اس کو گرا دیا گیا تھا۔ سو یہ جو کہہ لیں کہ اکاؤنٹ ہے، جو بائبل کا اکاؤنٹ ہے، وہ پراپر ہے، وہ ان لائن ود گاڈلی جو قوانین ہیں، خدائی قوانین ہیں، ان کے مطابق ہے۔ جو آپ کا اکاؤنٹ ہے قرآن کا، وہ بیسیکلی خدا کے ہی اگینسٹ جاتا ہے، کہ خدا اپنے آپ کو جو ہے وہ کانٹروڈکٹ کر رہا ہے کہ جی انسان کو، اور جو کمتر ہے اس کو سجدہ کرے۔ ایسا تو کبھی بھی خدا نے کہا کہ انسان، بلکہ خداوند نے کہا کہ تم صرف خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا اور سجدہ کرنا۔ جو 10 احکام موسیٰ نبی کی معرفت ہے، اس میں لکھا ہے کہ اور کسی گھڑی بھی صورت کو، مورت کو سجدہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ آپ اپنے ہی الفاظ میں پھنس رہے ہیں۔ سو حاصل کلام یہ ہے کہ شکر ہے خداوند کا کہ جس نے مجھے توفیق دی کہ میں جنت فردوس کے رستے پر چل پڑا۔ اور چلے دیکھتے ہیں، ریس آپ بھی لگا رہے ہیں، ہم بھی لگا رہے ہیں، کون پہلے پہنچتا ہے کتنے۔ ایکچولی میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے کہا یہ ٹھیک بات آپ کی ریس کی، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ریس بھی نہیں ہے، کیونکہ ایک طرف سچائی کی بات ہے اور ایک طرف جھوٹ، اور بالکل جھوٹ کے اوپر مبنی سارا کام ہے، اور ان دونوں میں ہم یہ جو ہے نا راستے ہی مختلف ہیں، یہ ایک راستہ ہے ہی نہیں ہے۔ یہ ان کی ریس شاید دوسری طرف کو جا رہی ہے، ہماری ریس اس طرف نہیں ہے۔ اشتیاق سے چھوٹا سا سوال ہے کہ اگر ابلیس جنوں میں سے تھا اور جن تھا تو فرشتوں کے ساتھ کیا کر رہا تھا وہاں پہ، اور آسمان میں کیا کر رہے تھے وہ؟ تو بس اس کو سوچیے گا۔ باقی یہ ہے کہ فرشتے جو ہیں، بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ یہ ورشپ نہیں ان کی کرنی، یہ جو ہیں وہ مردہ لوگوں کی روحیں نہیں ہیں، یہ ایک علیحدہ تخلیق ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ یسوع مسیح کو یا رول قدس کو ریپلیس نہیں کرتے، جیسے لوگ سمجھتے ہیں کہ جبرائیل کو رول قدس کہہ دیتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی خدا رول قدس علیحدہ ہے، پاک روح، باپ بیٹا رول قدس۔ فرشتے آسمانی مخلوق ہیں اور ہمارے خدمت کے لیے اور خدا کے جلال کے لیے، خداوند کی خدمت کے لیے بنائے گئے ہیں، اور ہماری حفاظت کے لیے بھی بنائے گئے ہیں۔ تو اس کے مختلف فنکشن ہیں۔ یہ ایک ایسا وسیع سبجیکٹ ہے، اس پر جتنی گفتگو کی جائے وہ کم ہے۔ میرے بھائی یقین مانے کہ جب سے یسوع میں آئے اور جب سے یسوع مسیح کو قبول کیا، یسوع مسیح نے اس دل کو شکستہ کر دیا، اس دل کو نہایت ہی رحم دل کر دیا اور دوسروں کے لیے مددگار بنا دیا ہے۔ اور یہی میری کوشش ہر وقت رہتی ہے، اور آج بھی میری یہی کوشش ہے کہ میں اپنے ناظرین کو، جو آپ کی طرح کسی بھی طور پہ مسلمان گھرانوں میں، ہندو گھرانوں میں، سکھ گھرانوں میں، یا جو دہریے ہیں وہاں پیدا ہو گئے، تو ان کو اس راہ کو دکھا سکیں کہ یہ راہ وہ ہے جس کے لیے کلام کہتا ہے کہ یہ راستہ تو سکڑا ہے۔ سکڑے کا مطلب ہے کہ اس پہ مشکلیں ہیں، اس پہ ہمیں آپ جیسے لوگوں کی تنقید برداشت کرنی پڑتی ہے اور کرنی ہے، لیکن یہ راستہ میں یقین سے آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں ہلاکت کی راہیں نہیں ہے، یہ ہمیشہ کی زندگی کے لے جاتا ہے۔ دنیا میں بہت سے لالچ اور بہت سا فریب اور بہت سی جھوٹی باتیں کر کے اور جھوٹی باتیں سکھا کے جو ہے وہ لوگوں کو اپنے مذہب میں شامل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن ہمارا کلام کہتا ہے، مکاشفہ کی کتاب اس کے آخری باب میں آپ پڑھ لیجیے گا، لکھا ہوا ہے، آخری کتاب اور آخری باب میں لکھا ہوا ہے، لیکن اس کتاب کا پڑھنے والا، اس کے سننے والے اور اس پر عمل کرنے والے ہمیشہ کی زندگی پائیں گے، اور مگر جھوٹے اور جو جتنے بھی قاتل اور دوسرے لکھا ہوا ہے، اور جھوٹوں کے لیے خاص طور پہ ان کا حصہ آگ اور گندک کی جھیل وہاں پہ لکھا گیا ہے۔ تو آپ جناب میری فکر کر رہے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں، مجھے آپ کی فکر ہے کہ آپ اور آپ کے بہت جیسے لوگ جو گمراہ کر دیے گئے ہیں، ان کو جب کلام پہنچ رہا ہے ان تک، تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یہ کلام ہی آخری دن آپ کو مجرم ٹھہرائے گا، کہ آپ تک سچائی پہنچی تھی، آپ کو سچائی پہنچا دی گئی تھی، لیکن آپ نے اس پر عمل نہیں کیا۔ اور اس لیے آج آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ اس پروگرام کو جب دیکھ رہے ہیں تو خدا نے یہ، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے ایک دروازہ کھولا ہوا ہے
کہ آپ یورپ میں ہیں جہاں کوئی آپ کے اوپر پریشر نہیں ہے, جہاں پہ آپ کو کوئی قتل نہیں کرے گا 295 کی کلوز لگا کے یا مرتد کی کلوز لگا کے آپ کو جو ہے وہ ختم نہیں کرے گا, بلکہ ویلکم کرے گا کھلے ہاتھوں سے. تو آپ کے پاس آج موقع ہے کہ آپ اپنی آخرت بھی سنواریں اور اپنی نسلوں کی آخرت بھی سنواریں.